है कि नहीं, आप तमाम मोमिनीन और मोमिनात को नियत और तरीके से काम करना मोमिनीन मंतव के चंद अशार से पहले मुख्तसर बकरी काफी ज्यादा उपयोग करने वाले हमारे उसके प्रावधान भी मैं चाहता हूँ उनको भी इस महफिल से अपने हिस्से का सवाब मिल जाए। चंद गुजारिशात हैं जो करना चाहता हूँ। हम ये अयाम क्यों मनाते हैं? साल हर साल से हम ये अयाम अयामे विलादत और शहादत क्या आया इन अयाम का इन अयाम को मनाने का असल हदफ हम हासिल कर रहे हैं या नहीं? क्या ये सिर्फ रस्म है जो हम अपनी जिम्मेदारी अदा करके चले जाते हैं? बरादरान मोहतरम, ये आयाम चाहे वो आयाम आजा हो चाहे आयाम विलादत हो खुशी के आयाम हो, ये आयाम तजदीद अहद है। ये मश्क है। एक होती है सरमश्क जो उस्ताद क्लास में ब्लैक बोर्ड पर बच्चों को करवाता है वो होती है सरमश्क, उसे कहते हैं सरमश्क। और बच्चों से कहा जाता है कि अब इसकी आपने घर में होमवर्क करना है उसे कहते हैं मश्क। गदीर खुम में खुम का एक मैदान है, बहुत से मोमिनों ने देखा होगा, थोड़ा सा हिस्ट्री भी जानना चाहिए कि क्या हुआ। हमारे में एक बहुत बड़ा एतराज ये उठाया जाता है कि आपने सिर्फ इस वाक्य को बुनियाद बनाकर विलायत अली का इकरार कर दिया और ये दलील लगाई। अली रजा भाई फरमा रहे थे कि जो आया तकमील तीन से इसको सब्जेक्ट क्यों किया गया, मशरूत क्यों किया कि इसी दिन तकमील तीन क्यों? उन्होंने इसकी वजाहत की लेकिन थोड़ा सा इसमें मजीद मैं इजाफा करूंगा कि ये सिर्फ ऐलान मौला नहीं था, विलायत नहीं थी, बल्कि ये ऐलान निजाम विलायत था। बहुत फर्क है इसमें। ऐलान विलायत में जिन्होंने इसको ऐलान विलायत समझा उन्होंने बखिन बखिन कहा। और याद रखिए बखिन बखिन का मतलब मुबारकबाद नहीं है, अरबी में बखिन का मतलब है वाह वाह। बखिन बखिन का मतलब है वाह वाह। अरबी में मुबारकबाद को तबरीकी कहते हैं और मबरूकी कहते हैं। तो बरादरान मोहतरम जिन्होंने इसको ऐलान विलायत समझा उन्होंने वाह वाह की, और जिन्होंने इसको निजाम विलायत समझा जो पैगंबर की उस सरमश्क को समझे वो आज भी इन अयाम में इसको मश्क समझकर अदा कर रहे हैं। मैं इस ज़िम्न में सैयद महावत सैयद हसन नसरुल्लाह के उनका एक फरमान मैं आपको कोट कर रहा हूं जो पिछले दिन उन्होंने फरमाया था कि जिन्होंने करबला को एक कहानी और किस्सा समझा, और फरमा रहे हैं आप थोड़ी सी हटकर गुफ्तगू है, जिन्होंने करबला को कहानी और किस्सा समझा वो मसीह मनकबत और मोहब्बत महदूद रहे, याद रखिए मोमिनी। लेकिन जिन्होंने करबला को एक हकीकत समझा और सरमश की वो आज भी मैदान में हाजिर है और उसकी मश्क कर रहे हैं, याद रखिए हम अगर खदीजी कहलाते हैं तो वाह वाह से निकलिए और इस सर
تعلیم نہ ہو، آئے بیٹھے مرتب زمین بابا کی لنگر کھایا، خدا کے لیے ہمیں اب اس سے نکلنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے۔ بس یہ گزارشات تھی بزرگوار، میں آپ کی زیادہ سہمتوں کو تمام کرتا ہوں، اور چونکہ باقی پڑھنے والے بھی ہیں، میں منقبت کے چند اشعار ہیں میں مختصر پڑھوں گا۔ گزارش ہے کہ آپ تمام دوست ایک بار باآواز بلند صلوات پڑھ لیجیے۔ گونجا علی علی کا جو نارا قدیر میں، شاعر نے کے نقشے کو بڑے خوبصورت انداز میں ایک کلام میں لکھا ہے کہ گونجا علی علی کا جو نارا قدیر میں، چھوٹا بڑے بڑوں کا پسینہ علی قدیر میں، اور بنجر دماغ اور دل کی جو پانی کی چاہ تھی، بنجر دماغ کو جو پانی کی چاہ تھی، صدیوں کا ابر ٹوٹ کے برسا قدیر میں۔ دین کا کمال ہونا، کامل ہونا، مکمل ہونا آسان کام نہیں ہے، صدیوں کا ابر ٹوٹ کے برسا قدیر میں، اور حیدر کو دست مرسل اعظم پہ دیکھ کر تینوں پلیت ہو گئے رسوا قدیر میں۔ ان کے جو عزائم تھے وہ خاک میں مل گئے، لیکن پھر بھی ان کی پالیسی بخیر میں وہ اپنا کام کر گئے۔ یوسف تیرے جمال کی معراج دیکھتی، اے کاش ہوتی چشم زلیخا قدیر میں، اور مولا علی کی شان میں احمد کے روبرو کمبر سنا رہے ہیں قصیدہ قدیر میں، اور حور و ملک ہویا رسول میں ماں سبق، چہرہ خوشی سے لال ہے سب کا قدیر میں۔ ڈیفینیٹلی ان کی جو کاوشیں ہیں، ان کا پروگرام جو نظام ہے، اس کی تکمیل ہے۔ جگنو چمک رہے ہیں ولایت کے باغ میں، ہے بلبلے ولا کا بسیرا قدیر میں، آنکھیں علی کو دیکھ کے محو وضو رہی، خوبصورت شعر ہے، آنکھیں علی کو دیکھ کے محو وضو رہی، اور دل کر رہا تھا شکر کا سجدہ قدیر میں، اور مختار کل کے ہاتھ میں، سبحان اللہ خوبصورت شعر ہے، مختار کل کے ہاتھ میں ایمان کل کا ہاتھ، اور دنیا نے دیکھا ایسا نظارہ قدیر میں۔ اور آخری مشکل جاری رکھیں، اس کا عزم کریں، اور آج کے ایام کو ایام عہد تجدید عہد وفا کا لے کر اٹھیں۔ یہی پیغام ہے آج کے دل میں باآواز بلند صلوات۔